अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन करام, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज की सबसे बड़ी ख़बर क्या है? आज की सबसे बड़ी ख़बर यह है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने कहा है कि वो इमरान खान की दरख्वास्त पर फैसला किए बग़ैर घर नहीं जाएंगे। अब उन्हें कब जाना है? उन्हें 16 सितंबर को रिटायर होना है और आज अगर देखा जाए तो 18 अगस्त है, एक महीना भी उनके पास नहीं है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट से आज होने वाला बड़ा ऐलान बड़े बड़ों को 440 वोल्ट का झटका देने के लिए काफ़ी है। आज हुआ क्या है, ये ख़बर मैं पहले भी दे चुका हूँ कि 22 तारीख बड़ी इम्पोर्टेंट है और मैंने आपको कहा था कि 18 और 22 ये दो अहम दिन हैं। एक तो 18 तारीख का दिन मैंने कहा था कि मुकर्रर कर दिया गया है, इसलिए कि इमरान खान ने एक दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट के सामने रखी और उसके हवाले से अगर फ़ैसला इमरान खान के हक़ में हो गया तो पिछले 16 महीनों के अंदर जितनी मेहनत की गई है, इमरान खान की हुकूमत गिराई गई, एक नई हुकूमत लाई गई और उस हुकूमत ने आने के बाद 16 महीनों में जो कुछ किया, मिसाल के तौर पर उनके सबसे बड़े काम क्या थे? केसेस माफ़ कराए जाएं, अपने आप को क्लीन चिट दी जाए, एनआरओ दिया जाए, वो सारे का सारा धड़ाम से नीचे आ जाएगा और वहीं से खेल दोबारा शुरू होगा जहाँ पे ख़त्म हुआ था। नाज़रीन इकराम, आपको याद होगा इमरान खान कहते थे कि मैं इनको एनआरओ नहीं दूंगा और इमरान खान का कहना था कि जो मर्जी हो जाए मैं इनके सामने झुकूंगा नहीं, मैं इनकी ग़ुलामी बर्दाश्त नहीं करूंगा। अब ख़बर यह है कि आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर एक केस की समाअत हुई। फिर केस की समाअत के अलावा काले कोट वाले भी मुल्क गिर तहरीक शुरू करने वाले हैं, इस पर भी मैं अभी बाद में बात करता हूँ। लेकिन असल मामला आज हुआ क्या है वो बड़ा दिलचस्प हुआ है। हुआ ये कि आज नैब तरामीम केस सुप्रीम कोर्ट के सामने आया और वहाँ पे 3 रुकनी बेंच था, जिसमें एक तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल ख़ुद थे, फिर इनके साथ जस्टिस एजाजुल एहसन और जस्टिस मंसूर अली शाह थे। इस मौके पर एक बड़ी हैरानकुन बात हुई कि इस केस की 46 समाअतें हो चुकी हैं, आज 47वीं है। अब 47वीं समाअत पर यानी 1.5 महीना मुसलसल एक केस सुना जाए, 1.5 महीने के बाद एक फाजिल चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह ने इस हवाले से कहा 46 समाअतों के बाद कि केस की आप फुल कोर्ट समाअत करें। फुल कोर्ट समाअत का मतलब ये था कि अदालत प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर केस का फैसला करें या फुल कोर्ट तश्कील दें। लेकिन चीफ जस्टिस ने सारी बातों पर जो उनके एतराज़ात थे, इन सारी बातों को लेके आज चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने उनके कानों से धुआं निकाला है। वो कैसे, मैं आपको बता देता हूँ। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने कहा कि मेरी रिटायरमेंट में कुछ दिन बाकी हैं और ये बड़ा ही अहम केस है जो हम काफ़ी अरसे से सुन रहे हैं और ये मुकदमा जो तवील अरसे से ज़ेर समाअत है। मैं चाहता हूँ कि मेरी रिटायरमेंट करीब आ गई है और ये जो इंतहाई अहम मुकदमा है इसका मुझे हर सूरत फ़ैसला करना होगा। अगर मैं फ़ैसला ना दे सका तो ये मेरे लिए बायस शर्मिंदगी होगा। लेकिन आज वो जो हमारे बड़े आइन परस्त हैं, हम तो ये समझते हैं कि हमारा हर जज आइन परस्त है, आइन के साथ खड़ा है, तो उन्हें 46वीं समाअत के बाद ये ख्याल आया है कि क्यों ना फुल कोर्ट तश्कील दे दी जाए। और इसका मतलब ये था कि फुल कोर्ट हो और केस फिर ज़ीरो से शुरू हो और इससे कुछ और तो हल नहीं होगा। यानी केस हतमी दलाइल पर है, लेकिन जस्टिस मंसूर अली शाह इसको ज़ीरो करके ऊपर लेके जाना चाहते हैं। और आपको बताना ये चाहता हूँ कि ये दरख्वास्त इमरान खान की जानिब से दी गई है। इमरान खान की दरख्वास्त पर सुप्रीम कोर्ट समाअत कर रही है और अगर इसके ऊपर फैसला आ गया तो ये बहुत बड़ी कामयाबी होगी। और जस्टिस उमर अता बंदयाल ने कह दिया है कि वो फैसला हर सूरत करना चाहते हैं, अदरवाइज़ उनके लिए ये बात बायस शर्मिंदगी होगी। तो इनकी पूरी की पूरी जो मेहनत का भट्टा है वो बैठ जाएगा और इनकी हर चीज़ रिवर्स हो जाएगी, जैसे बाकी कानून साजी के हवाले से हमारे पास खबरें आ रही हैं। नाज़रीन इकराम, अब मैं आपको जो एक और अहम डेवलपमेंट बताना चाहता हूँ वो ये है कि इलेक्शन चूँकि डिले करने के हवाले से बहुत सी बातें हो रही हैं। आज अनवारुल हक काकड़ ने अपनी काबीना के पहले ही इजलास से गुफ्तगू की। उन्होंने मईशत के मुतालिक बताया, उन्होंने अपनी टीम के मुतालिक बताया, हर चीज़ से मुतालिक बताया सिवाय उस चीज़ के जिसका मैंडेट उनको दिया गया है। वो कह रहे थे कि मुझे कौम की खिदमत का मैंडेट दिया गया है। अनवारुल हक काकड़ साहब, आपको कौम की खिदमत का मैंडेट नहीं दिया गया, आपको एक थोड़े अरसे की जिम्मेदारी दी गई है कि आप इलेक्शन करवाएं। मैंडेट हमेशा अवाम देती है इलेक्शन के ज़रिए, जो आपके पास नहीं है। इन्होंने हर एक ज़रूरी बात की, लेकिन जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी बात थी इलेक्शंस की,
اس کے اوپر ایک لفظ بھی نہیں بولا۔ میں اس لیے کہتا ہوں کہ جو حلف لینے والا ہم نے تماشا لگایا ہوا ہے اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ جب آپ نے اس پر عمل درآمد ہی نہیں کرنا تو پھر اس مشق سے کیا حاصل ہوتا ہے؟ اب میں آپ کو جو اصل بات بتانا چاہتا ہوں وہ کالے کوٹ والوں کی ہے۔ ناظرین اکرام، جب جب پاکستان کے اندر کھیل پلٹا ہے، جب جب فیصلہ کن معاملات ہوئے ہیں تو کالے کوٹ والوں کا کردار بڑا مؤثر رہا۔ آپ عمران خان کے معاملے میں دیکھ لیجئے کہ جب کسی کو زمان پارک جانے کی اجازت نہیں تھی تو وکلا جا رہے تھے۔ اس وقت کون عمران خان کے ساتھ کھڑا تھا؟ وکلا، اور اس وقت بھی عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں ان کے کیسز کو لے کے اور باقی چیزوں کو لے کے۔ تو اب میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن جو آلریڈی سپریم کورٹ سے رابطہ کر چکی ہے اور پٹیشن فائل کر چکی ہے، وہ چونکہ تحریک انصاف کی حمایت یافتہ وکلاء کی باڈی ہے، یعنی زبیری صاحب تحریک انصاف کی حمایت لے کر آئے ہیں اور یہ حامد خان گروپ سے ہیں۔ اسی طرح سے لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن بھی حامد خان گروپ سے ہے، لاہور بار بھی ان کی طرف سے ہے، لیکن پاکستان بار کونسل کے اندر ابھی تک انہیں یہ میجورٹی حاصل نہیں ہے۔ لیکن آج پاکستان بار کونسل نے بھی واضح طور پر ملک گیر احتجاج کی، ملک گیر تحریک کی کال دے دی ہے، اور وکلاء کی تحریک کے سامنے تو جنرل مشرف نہیں ٹک سکے تھے۔ یہ انوار الحق کاکڑ اور دیگر اس طرح کے چیلے چانٹے کیا چیزیں ہیں، یہ ممکن ہی نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ 90 دن کے اندر انتخابات ہر صورت کروائے جائیں۔ اگر 90 دن کے اندر انتخابات نہ ہوئے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ایک ملک گیر تحریک چلائی جائے گی۔ یعنی آج انوار الحق کاکڑ 9 مئی کے حوالے سے گفتگو کر رہے تھے، باقی ہر چیز کے حوالے سے گفتگو کر رہے تھے، کہہ رہے تھے کہ ان کو سزائیں دیں گے، یہ کریں گے، وہ کریں گے، بالکل کریں، لیکن سر قوم کا حق نہ مارا جائے، قوم کو حق رائے دہی دیا جائے، اور یہ آپ کی بنیادی ذمہ داری ہے، اس میں یہ چیزیں آنے دیں۔ اب آگے اگلی بات یہ ہے کہ اب کھیل ذرا الٹا شروع ہو گیا ہے۔ میں نے آپ کو یہ خبر دی تھی اور خبر یہ تھی کہ مریم نواز کی ضمانت منسوخی کا کیس لگ گیا ہے۔ اب صرف ان کا کیس نہیں لگا بلکہ جو رانا ثناء اللہ ہیں ان کی ضمانت منسوخی کا کیس بھی لگ گیا ہے، اور چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ مریم نواز کی ضمانت منسوخی کی درخواست کو 22 اگست کو، جبکہ رانا ثناء اللہ کی درخواست کو 23 اگست کو، اور احد چیمہ کی ضمانت منسوخی کی جو نیب کی درخواست ہے اس کو 25 اگست کو سنے گا، اس کی سماعت کرے گا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آنے والے چند دن بڑے اہم ہیں، اور ان دنوں میں بہت کچھ ہوتا ہوا آپ کو دکھائی دے گا۔ اتنے امپورٹنٹ ہیں، اندازہ کیجئے پاکستان کے برطانیہ میں جو ہائی کمشنر ہیں ڈاکٹر فیصل، بڑی مؤثر آواز ہیں، ترجمان بھی رہے ہیں دفتر خارجہ کے، ان کی نواز شریف سے ملاقات ہوئی ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس وقت نواز شریف عدالتوں سے مفرور ہیں، عدالتوں سے بھاگے ہوئے ہیں، پاکستان کی عدالتوں کو مطلوب ہیں، پاکستان کا ہائی کمشنر ان سے کیسے مل سکتا ہے؟ کیا پاکستان کا ہائی کمشنر ریاست کا ملازم ہے یا شریف خاندان کا ملازم ہے؟ یہ بڑا ضروری ہے، اور اگر کوئی ایسی بات تھی بھی تو نواز شریف کو پاکستان کے ہائی کمیشن میں آنا چاہیے تھا، نہ کہ ہائی کمشنر کو چل کے ان کے پاس جانا چاہیے تھا۔ یہ کوئی اچھی مثال نہیں ہے۔ عمران خان اور باقیوں کے لیے الگ پیمانے ہیں، اور جن کی آج کل طاقتوروں کے ساتھ یس ہے ان کے لیے پیمانے الگ ہیں۔ اس کو دیکھ لیتے ہیں کہ صورتحال آگے کیا رخ اختیار کرتی ہے۔ دوسری جانب یہاں سے لوگ اڑان بھرنا شروع ہو گئے ہیں۔ خبریں آ رہی ہیں اسحاق ڈار کے مطابق، اسحاق ڈار سے متعلق کہ کل اسلام آباد سے صدیق جان کا دعویٰ تھا کہ وہ روانہ ہونے والے ہیں یا روانہ ہو چکے ہیں بیرون ملک۔ اب فرار کا وہ لفظ استعمال کر رہے تھے۔ پھر سمیع ابراہیم صاحب کہہ رہے ہیں کہ اسحاق ڈار اپنے وطن سے اپنے دوسرے وطن روانہ ہو گئے۔ اگر وطن سے وطن روانہ ہو گئے ہیں تو ان کا پہلا وطن تو ظاہر ہے دبئی ہو سکتا ہے یا پھر لندن ہو سکتا ہے، کیونکہ وہیں وہ دکھائی دیتے ہیں جہاں پہ نواز شریف کی بھی پاکستان کے ہائی کمشنر کے ساتھ ملاقات ہوئی ہے۔ ایک خبر ہے، اور ایک اور خبر ہے کہ بلوچستان میں بھی نگران وزیر اعلیٰ آ گئے ہیں، علی مردان ڈنکی۔ اچھی بات ہے، لیکن کیا آپ کو علم ہے آج وہ گفتگو کر رہے تھے نگران حکومت سے متعلق۔ اب جو ہم نیوز ہے اس کے مطابق نگران حکومت کی حلف برداری میں کسی اہم غیر ملکی سفیر نے شرکت نہیں کی۔ ان کے مطابق 170 دعوت نامے بھجوائے گئے تھے، لیکن کسی بھی ملک کے سفیر نے اپنی شرکت یقینی نہیں بنائی، وہ نہیں آئے۔ اس سے آپ کو آئندہ کے حالات کی پکچر کافی حد تک
वाज़ेह नज़र आएगी। तो नाज़रीन करम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है, आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।